खानसर में ये क्वालिटी है पाकिस्तान में कि अगर इनकी एक क्वाली लगे या 100 लगे, कोई बंदा ये नहीं कहेगा इस क्वाली को पीछे कर दो, दूसरी को लगाओ यार। उनकी आवाज लोग सुनते थे जो भी वो गाते थे। बचपन में मेरे माँ बाप ने वहाँ छोड़ दिया, वही मेरे बाप थे, वही मेरे दादा थे, वही मेरे रहबर। सन 60 की दिहाई के आखिर में पंजाब के शहर फैसलाबाद में एक कवाल घराने से ताल्लुक रखने वाले कम उम्र नौजवान ने सूफी बुजुर्ग साईं मोहम्मद बख्श अल मारूफ बाबा लसूड़ी शाह के दरबार पर नातिया कलाम पढ़ने और आरिफाना कलाम में कवाली करने से अपने फनी सफर का आगाज किया और वक्त के पहिए ने उसे दुनियाए मौसीकी में शहनशाह कवाल का खिताब दिलवा दिया। ये कम उम्र लड़का अपने सुरों की पुख्तगी और लय की उठान में इतनी महारत रखता था कि उसे सुनने वाले उसके सहर में खो जाते। कयाम पाकिस्तान से कबल इंडिया के शहर जलंधर से हिजरत करके आए पटियाला घराने के सपूत का नाम था नुसरत फतेह अली खान। आप सुन रहे हैं बीबीसी उर्दू की पॉडकास्ट और मैं हूं साद सुहेल। नुसरत फतेह अली खान उस दौर के मारूफ कव्वाल उस्ताद फतेह अली खान के फर्जंद थे। नुसरत फतेह अली खान ने बचपन ही से मौसीकी को अपना जुनून बना लिया था और सिर्फ 10 बरस की उम्र में ही वो तबला बजाने पर कमाल महारत हासिल कर चुके थे। 60 की दिहाई के शुरू में ही अपने वालिद उस्ताद फतेह अली खान की वफात के बाद उन्होंने कवाली की बाकायदा तरबियत अपने चचा उस्ताद मुबारक अली खान और उस्ताद सलामत अली खान से लेना शुरू की और 70 की दिहाई में उस्ताद मुबारक अली खान के इंतकाल के बाद अपने कवाल घराने की सरबराही की। फैसलाबाद की मशहूर जंग बाजार के एक दरबार से अपनी फनी सफर का आगाज करने वाले इस हीरे पर मियां रहमत नामी जौहरी की नजर पड़ी, जो कयाम पाकिस्तान के वक्त से ही फैसलाबाद में ग्रामोफोन रिकॉर्ड्स की दुकान के मालिक थे। उनके नुसरत फतेह अली खान के वालिद उस्ताद फतेह अली खान के साथ पहले से मरासिम थे। नुसरत फतेह अली खान के फनी सफर की यादें ताजा करने के लिए मैंने मियां असद से गुफ्तगू की, जो रहमत ग्रामोफोन रिकॉर्डिंग स्टूडियो के मालिक मियां रहमत के साहबजादे हैं। वो बताते हैं कि उनके वालिद मियां रहमत नुसरत फतेह अली खान के घराने को 1960 की दिहाई से जानते थे। नुसरत फतेह अली खान साहब है, ये इनके पास ही घर के पास के दरबार शरीफ था, लसूड़ी शाह साहब का बुजुर्ग थे कोई। खैर वो अबू से मुलाकात होगी इनकी तो उनको ले आए फिर इधर अपने अदारे में, यहाँ पे आके उनकी रिकॉर्डिंग शुरू कर दी। तो बस दिन ब दिन फिर वो ऊपर जाते गए तो गजल में उनकी पहले सुन चरखे थी मिट्टी मिट्टी खूब थी। क्वाली में उनकी गई जाता बिछड़े सजन दिया आई है, उसके बाद अली मौला गाया उन्होंने तो फिर तो बहुत ज्यादा उनको बकअप हुआ, अब चले गए ऊपर के ऊपर चले गए, बहुत ज्यादा उनको उसके पसंद आई है। मियां असद के मुताबिक उस्ताद नुसरत फतेह अली खान ने कवाली से कबल तबला बजाने की तरबियत हासिल की थी और वो बहुत महारत के साथ तबला बजाते थे। खान साहब असल में शुरू से ही अच्छा गाते थे, ये यानी बचपन से ही अच्छा गाते थे। बल्कि एक दफा मैंने इनका एक छोटा सा बचपन का वाकया भी सुना हुआ है इनकी जुबानी अपनी खान साहब की, के कई जगह पे ना कोई प्रोग्राम था तो वहाँ पे ना वो ढोलक बजाने वाला नहीं था, तो खान साहब बच्चे थे छोटे, इनके वालिद साहब ने कहा आप बजाओ, तो उन्होंने इतना अच्छा वहाँ पे वो तबला बजाया कि वो जो दूसरा सिंगर था गाने वाला उसके भी हाथ पांव फूल गए थे। यानी खान साहब बचपन से ही उनमें थी ऐसी स्किल्स थे उनमें। ऐसे ही एक और शख्स इलियास हुसैन हैं, जो नुसरत फतेह अली खान की जवानी से उनके शागिर्द और उनकी कवाल पार्टी में बतौर प्रॉम्प्ट खिदमात अंजाम देते आए हैं। वाज़े रहे कि प्रॉम्प्ट वो शख्स होता है जो किसी शो या रिकॉर्डिंग के दौरान मरकजी कवाल के पीछे बैठे कलाम या गजलों की किताब थामे कवाल को अगले मिसरे याद करवाता या बताता है। 58 साल इलियास हुसैन ने उनकी यादों का तस्करा करते हुए कहा, हमारे बुजुर्ग भी इनके बुजुर्गों के शागिर्द थे, मेरा बाबा जी इनके बाबा जी का शागिर्द था, मेरे वालिद उस्ताद फतेह अली खान के शागिर्द थे और मैं खुद नुसरत फतेह अली खान का शागिर्द हूँ। उसके बाद मैंने अपने बेटों को राहत फतेह अली खान का शागिर्द करवाया उस्ताद राहत फतेह अली खान। नुसरत फतेह अली खान की गायकी के मद्दा तो दुनिया भर में मौजूद हैं, मगर मियां असद नुसरत फतेह अली खान की शख्सियत से मुतालिक तारीफ करते हुए कहते हैं कि वो एक दरवेश सिफ्त इंसान थे, इंतहाई मुखलिस और इज्जत देने वाले बावफा इंसान थे।
نصرت فتح علی خان صاحب بڑے شفیق انسان تھے، بلکہ فرشتہ صفت انسان کہیں تو وہ کم ہوگا، بہت اچھے انسان تھے، یعنی خوش اخلاق تھے، مہمان نواز بہت اچھے تھے، اور اپنی بات کی کمٹمنٹ وہ پوری کرتے تھے ریکارڈنگ جب ہوتی تھی، بلکہ ایک دفعہ دکان پہ بیٹھے ہوئے تھے کوالی کے لیے نا پروگرام ریکارڈ کرتا تھا ان کا، تو رحمت گراموفون پہ آئے تو ابو کے پاس تو نا ان کا کوالی کا کیسٹ تھا ریکارڈنگ کے لیے نا، تو وہ ان کے نا کچھ جو پچھلے ہم لوگ آنا وہ نہیں آئے، تو خان صاحب ان کا ویٹ کر رہے تھے، تو ابو نے پھر میرے والد صاحب نے شیخ احمد علی صاحب نے کہا خان صاحب آج آپ اکیلے ہی گائے، تو وہاں سے پھر انہوں نے خیر وہ کہا کہ میں کیسے اکیلے گاؤں گا، میں کہا آپ غزل گائے، وہ جلدی جلدی میں غزل لکھوائے گی سن چرخے تھی مٹھی مٹھی کو کس طرح کی، تو وہ انہوں نے گائی وہ شورا آفاق ہو گئی وہ کیسٹ ہے۔ یہ واقعہ سننے کے بعد مجھے تجسس ہوا کہ ان کی عادات اور شخصیت کے حوالے سے مزید جاننا چاہیے، اور الیاس حسین سے بہتر ان کی طبیعت کون بتا سکتا ہے۔ طبیعت ایسی تھی استاد جی کی کہ میں آپ کو بتاؤں، ہماری غلطی کو بھی اگنور کر دیتے تھے، وہ گھر آ کر کہتے تھے بیٹا یہ آپ نے غلطی کی ہے آئندہ نہ ہو، جھڑکتے نہیں تھے، گالی نہیں نکالتے تھے، نہ وہ ایسا کوئی کام نہیں کرتے تھے جھڑکی والا یا سختی والا۔ وقت کی پابندی کے حوالے سے بڑا بتایا گیا ہے کہ وہ وقت کے بڑے پابند تھے، اس حوالے سے آپ کوئی واقعہ دلچسپ سا بتانا چاہیں گے؟ وقت کے انہوں نے اپنے وقت کو، استاد نصرت فتح علی خان نے اپنے وقت کو ضائع نہیں کیا، وقت وہ ایسا تھا کہ پروگرام پہ جس کو وہ ٹائم دیتے تھے وہ ٹائم پر جاتے تھے، دوسرا جو ریاض تھا وہ ریاض کو چھوڑتے ہی نہیں تھے، پروگرام سے آ کر بھی وہ ریاض ہی کرتے تھے، بس وہ ہر وقت ان کے پاس ہارمونیم ہوتا تھا، اگر کسی بڑے سے بڑے 8 گھنٹے کا یا 7-5 گھنٹے کا شو کیا نا تو واپس آ گئے ہیں، تو آ کر انہوں نے یہ کیا کہ ہارمونیم میرے کمرے میں بچا دو، جب ہم آرام کر کے ان کے کمرے میں جاتے تھے تو اسی طرح وہ ہارمونیم پکڑ کر ویسے ہی ریاض کرتے رہتے تھے جاتے رہتے تھے۔ نصرت فتح علی خان میں دیگر بہت سے فنکاروں کی طرح پیسے کا لالچ نہیں تھا، اور اس بات کی تائید میاں اسد اور الیاس حسین دونوں نے کی۔ میاں اسد کے مطابق اگر میاں رحمت نے انہیں کسی جگہ کوئی پروگرام کرنے کا کہہ دیا تو انہوں نے پیسوں سے متعلق نہ کبھی پوچھا نہ تقاضا کیا، بلکہ چپ کر کے پرفارم کیا۔ الیاس حسین کا کہنا ہے کہ جب 92 کے ورلڈ کپ کے بعد عمران خان نے شوکت خانم ہسپتال بنانے کا اعلان کیا تو اس کام کے لیے پیسہ اکٹھا کرنے کے لیے انہوں نے نصرت فتح علی خان کے ساتھ مل کر یورپ اور امریکہ میں متعدد شو کیے، امریکہ یورپ کا ٹور کیا تھا وہ کینسر ہاسپٹل کے لیے، تو استاد جی نے کوئی پیسہ نہیں لیا تھا، پورے مہینے کا ٹور تھا، 400 یورپ میں تھے، 4 امریکہ میں، اور بھی جہاں کہیں ہو تو ان سے پیسے نہیں لیتے تھے وہ۔ نصرت فتح علی خان کی آواز کے جادو سے شاید ہی کوئی بچا ہو، ان کی گائیکی کا سحر جہاں عام مداحوں کو اپنی گرفت میں لے لیتا تھا وہیں چوٹی کے گلوکار اور فنکار بھی ان کے سروں پر جھومے بنا نہیں رہ پاتے تھے۔ میرے بڑے بھائی تھے میاں ارشد جو کہ ریکارڈنگ انجینئر تھے، جنہوں نے سارا خان صاحب کو ریکارڈ کیا، جتنی اچھی کوالیاں ان کی، میاں ارشد صاحب نے اللہ ان کو جنت میں جگہ دے، فوت ہو گئے کوئی 4-5 سال پہلے، ان کی شادی تھی کوئی 92 کے قریب قریب، تو وہاں پہ خان صاحب کو میرے والد صاحب نے شہید احمد علی صاحب نے سرینا ہوٹل میں بتایا کہ وہ تیرے واریاں سائیاں میں تیرے واریاں سنائے۔ بس وہ تیرے واریاں انہوں نے ایسا سنایا کہ میرا خیال ہے کوئی ہزاروں کی تعداد میں لوگ تھے کہ جو سب کے سب ہی شہشتر رہ گئے کہ شہید احمد علی صاحب نے کیا گوایا اور انہوں نے کیا گایا، اتنا اعلیٰ قسم کا وہ تیرے واریاں سائیاں میں تیرے واریاں انہوں نے گایا، اور یہ تھا کہ وہ گا رہے تھے اور عطا اللہ آگے جھومر ڈال رہا تھا۔ میں نے الیاس حسین سے بھی پوچھا کہ ان کے مطابق خان صاحب کی بہترین پرفارمنس کون سی تھی۔ ایک شو میں ونود کھنہ، عمران خان، کھلاڑی وسیم اکرم، عاقب جاوید، یہ سارے کھلاڑی بھی تھے، سلیم ملک وغیرہ سب تھے، اور وہاں ایسی پرفارمنس ہوئی تھی کہ سب جھوم اٹھے تھے، اور بہت بہت بڑے انگریز بھی تھے۔ کوئی مخصوص قوالی جو تھی کس پہ سب سے؟ وہ خان صاحب وہ علی دم لنگ میں تھے، علی دم لنگ بہت اچھا دیکھا ہوگا آپ نے، شو جو ریکارڈنگ چل بھی رہی ہیں اب یوٹیوب سے نکال بھی سکتے ہیں۔ علی دم عمران خان نے آپ فرمائش کی اسٹیج پر آ کر، علی علی دم مستقلندر مست مست، یہ اتنا سنتی تھی دنیا کے بہت ہی زیادہ۔ رحمت گراموفون کے مالک میاں رحمت کے بیٹے اسد کا دعویٰ ہے کہ آج بھی ان کے پاس نصرت فتح علی خان کے گانوں کی 50 گھنٹے کی ایسی نایاب ریکارڈنگز موجود ہیں
जो कभी भी मार्केट में नहीं आई। वो बताते हैं कि उनके वालिद और बड़े भाई मियां अरशद, जो इस कारोबार से ज्यादा मुंसलिक थे, कि वफात और रहमत ग्रामोफोन कंपनी खत्म किए जाने के बाद से तमाम चीजों को बंद करके रख दिया गया है। नुसरत फतेह अली खान ने मौसीकी को रंग, नस्ल, मजहब और जबान की कैद से आजाद करके वो जला बख्शी के हर कोई उनके सुरों, धुनों और मौसीकी का दीवाना हो गया। मेरे वालिद साहब कहते थे कि संस्था को ना ता है, लोग कलाम तो सुनते हैं, लोग इनकी आवाज सुनते हैं। यानी खान साहब ने ये क्वालिटी है पाकिस्तान में कि अगर इनकी एक क्वाली लगे या 100 लगे, कोई बंदा ये नहीं कहेगा इस क्वाली को पीछे कर दो, दूसरी को लगाओ यार। उनकी आवाज लोग सुनते थे जो भी वो गाते थे। नुसरत फतेह अली खान के साथ अपने जाती ताल्लुक को याद करते हुए इलियास हुसैन कहते हैं कि मेरा उस्ताद वलियों जैसा उस्ताद था। दुनिया दे विच सदियां बधी जमदे रहन कमे, दुनिया दे विच सदियां बधी जमदे रहन कमे, तां इक पागां वाली माई कम दा पुत्र जमे। वो ऐसा हमारे मुल्क को गिफ्ट मिला था कि हम तो बता नहीं सकते। जो जो हमारा साथ बगल गुजरा, जो उन्होंने हमारे साथ प्यार किया, जितना भी किया, इतना किया कि बस अब आंसू बहाकर आपको बता सकते हैं। जो मैं बचपन से उनके पास रहा, बचपन में मेरे माँ बाप ने वहाँ छोड़ दिया, वही मेरे बाप थे, वही मेरे दादा थे, वही मेरे रहबर थे। 16 अगस्त सन 1997 को शहनशाह कवाली कहलाए जाने वाले उस्ताद नुसरत फतेह अली खान 48 बरस की उम्र में इस दुनिया से रुखसत हो गए। 23 बरस गुजर चुके हैं, मगर नुसरत फतेह अली खान के बाद आने वाली नस्लें भी उनकी कवालियों पर आज भी झूमती हैं। नुसरत फतेह अली खान की जिंदगी में रूनुमा हुए मजीद दिलचस्प वाकयात अगर आप जानना चाहते हैं तो आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट bbcurdu.com, जहां हमारे साथी अमाद खालिक का तहरीर करता आर्टिकल मौजूद है।